अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाजरीन, मार्केट की बात करें तो आज के दिन हम देख रहे हैं, यानी ट्यूसडे का दिन है, वीक का आगाज़ आज के दिन से हुआ है। कल गैजेटेड हॉलीडे इंडिपेंडेंस डे था। आज के दिन मार्केट के सेंटिमेंट्स बड़े अच्छे दिखाई दे रहे हैं। 48,500 अबव मार्केट का क्लोजर हुआ है। पॉजिटिविटी है, ग्रीन ट्रेजेक्ट्री परफॉर्मेंस है, साथ साथ इन्वेस्टर्स पार्टिसिपेशन देखी जा रही है। और एक अच्छी बात यह है कि जो इकोनॉमिक न्यूज़ है, यानी कि जो एक आउटलुक देखा जा रहा है, वो काफ़ी ट्रैक पे है। सो दिस इज़ द वे कि अब मार्केट भी बिहेव कर रही है, साथ साथ इन्वेस्टर्स भी न्यू पोजीशंस ले रहे हैं। और सबसे अच्छी बात ये कि एसईसीपी के हवाले से एसईसीपी ने कुछ न्यू टर्म्स भी ऐड करे हैं। तो अब अगर हम रेगुलेशन के हवाले से बात करें तो ये भी एक अच्छे टर्म्स है जिसका इम्पैक्ट आज भी मार्केट में देखा गया। फर्स्ट सेकंड देखते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में आज हम बात करेंगे मार्केट आउटलुक के हवाले से। बहुत ज़बरदस्त मार्केट की परफॉर्मेंस देखी जा रही है, साथ साथ गवर्नमेंट परफॉर्मेंस, जो हमारे पास गवर्नमेंट गुजरी है, पास गवर्नमेंट पीडीएम की गवर्नमेंट, उसकी परफॉर्मेंस के हवाले से जो अनपॉपुलर डिसीजंस थे वो बहुत मैटर करते हैं। तो वो कौन कौन से डिसीजंस थे और क्या क्या उसमें अनपॉपुलर लेने के बाद जो एक रिजल्ट्स आए वो कितने इंपॉर्टेंट थे, आज हम डिस्कस करेंगे। साथ साथ इंटरिम सेटअप के हवाले से बात करेंगे। ये इंटरिम सेटअप, इसकी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ कैसी हैं, साथ साथ जो डिसीजंस है वो कैसे लिए जा रहे हैं। आईएमएफ डील सपोर्ट कर रही है फॉरेन रिजर्व्स को। हम देख रहे हैं यहाँ पर हमारे पास डॉलर इन दी कंट्री, अब तमाम चीज़ें जो है वो इंटैक्ट दिखाई दे रही हैं। आज हमने एक माइनर सी रुपी एप्रिसिएशन भी देखी, विच इज़ वेरी गुड साइन। और साथ साथ एफडीआई के हवाले से भी बात करेंगे। वी हैव वेरी एक्सक्लूसिव पैनल, खुशामदीद कहते हैं। सैयद खालिद फातमी साहब ने हमें ज्वाइन किया है, सीनियर एनालिस्ट हैं आप। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। और हमारे साथ मौजूद हैं हाजी मोहम्मद रफ़ीक परदेसी साहब, आप बिजनेसमैन हैं, उनको भी खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। सो उस्मान शौकत साहब भी हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद होंगे, उनको भी खुशामदीद कहेंगे। आप इकोनॉमिक एंड फाइनेंशियल एनालिस्ट हैं। सो मैं प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करूँगी। मैं फ़ातमी साहब से पूछना चाहूँगी। फ़ातमी साहब, एक इकोनॉमिक कंडीशन, पास्ट गवर्नमेंट के फैसले, अब इंटरिम सेटअप आ चुका है। आज भी हम देख रहे हैं देयर इज़ नो डिफरेंस। आज भी मार्केट अपने पॉजिटिव वे के साथ स्टार्ट हुई है। आज भी रुपी के अंदर एक माइनर एप्रिसिएशन देखी गई है। तो ये तमाम चीज़ों को कैसे देखते हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत अच्छी बात देखी। जो पास गवर्नमेंट थी 1.5 साल की, तकरीबन 1.25 साल की, ये इसको आप नॉर्मल में इसको औज़ान पे न तौलें, बल्कि उन हालात को देखें जिसमें ये हुकूमत आई थी और जिस टर्मोइल से और जिन दुश्वारियों से गुजरी थी। ख़ास तौर से आपको अच्छी तरह पता है कि पूरा वक्त हमारा ज़ाया हुआ था आईएमएफ के हवाले से, जिसकी वजह से एक सॉर्ट ऑफ नर्वस ब्रेक डाउन था कि भाई हम दिवालिया ना हो जाए। ये था। उस लिहाज से हम कह सकते हैं तनकीद तो थी, लेकिन हम कहते हैं कि इन्होंने बहुत ही बैलेंस अंदाज में ये वक्त गुजारा। और हो सकता है कि कानूनी तौर पे बड़े सारे इख्तलाफात पार्लियामेंट के हवाले से ये किए जा सकते हैं, लेकिन ऑन द होल इकानमी की अगर हम देखें तो इन्होंने बड़े सारे इनिशिएटिव लिए जो इनकी ज़रूरत नहीं थी, और बहुत सारे ऐसे फैसले किए जो बहुत तकलीफ दे थे। और ये भी नहीं कि उनको नहीं पता, तो बार बार अपनी तकरीर में कहते थे प्राइम मिनिस्टर साहब के बहुत सारे हम मजबूरन वो कर रहे हैं जो आवाम को पसंद नहीं आएंगे, लेकिन हमारे पास कोई चारा नहीं। तो हम ये कह सकते हैं कि मिली जुली, चाहे पेट्रोलियम प्राइसेस हो या डिफरेंट और भी इनिशिएटिव्स हो, पावर सेक्टर बहुत सारे, बिजली के बिल देखते देखते आप अंदाज़ा करें कि 50 रुपये यूनिट अगर बिजली हो जाए और बिजली का बिल 16,000 किसी आदमी का है जिसकी टोटल तनख्वाह 20,000 रुपये है, तो आप सोच सकते हैं क्या हशर, अभी भी वही हशर है। मैं ये कह सकता हूँ कि इस हुकूमत ने शायद बहुत डीप रूटेड अवामी मसाइल की जानने की बजाय, क्योंकि उनको पता था कि इतना फैला हुआ है, दीमक है या ताउन है या कैंसर है, कि इसको हम हल नहीं कर सके, तो उन्होंने ओवरऑल कोशिश किया कि मुल्क की जो बड़ी चीज़ें हैं जिससे मुल्क का दारो मदार है इकानमी का, ख़ास तौर पे उसमें सबसे अहम ये था कि भाई आपको जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट के मसाइल में हम बहुत बुरी तरह उलझे थे, इंपोर्ट अभी भी उतनी फ्रिक्वेंटली नहीं हुई। इसी तरह डॉलर के हवाले से डॉलर भी रेट आप देखें, बावजूद एक तमाम कोशिशों के 280-290 के दरमियान अभी भी झूल रहा है। इसी तरह सबसे ख़तरनाक था हमारा फॉरेन एक्सचेंज रिज़र्व, जो बहुत ख़तरनाक हद तक नीचे चला गया था, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह 8 के ऊपर आ गया है। तो ये सारी चीज़ों से आप इसमें दोनों तज्जियाकार, वो लोग जो इनके मुखालफिन और वो लोग जो इनके सपोर्टर हैं, दोनों के पास अपने अपने पॉइंट्स मौजूद हैं। लेकिन अगर ओवरऑल हम देखें तो हम कह सकते हैं कि इन्होंने बहुत कामयाबी से ये वक्त गुजारा, और इससे अच्छा शायद मुमकिन नहीं था किसी और के लिए भी प्रोड्यूस करना। ऐसे इनिशिएटिव्स लिए गए जिनके लिए काफ़ी तलकीन का सामना भी करना पड़ा। मैं रफ़ीक परदेसी साहब आपसे पूछना चाहूँगी, आप ये बताइए सबसे पहले कि इकोनॉमिक कंडीशन,
تھوڑا سا اگر ہم ایک سال پہلے کو نظر ڈالیں اور اب دیکھیں تو کیا سچویشن دکھائی دیتی ہے؟ دوسرا فاطمی صاحب نے کہا کہ آئی ایم ایف کی وجہ سے ہمارا تھوڑا ٹائم ضائع ہوا ہے، تو ہم اسے یہ نہیں کہہ سکتے کہ ضائع ہوا، ہم یہ کہیں گے کہ کنڈیشنالٹیز تھیں جو ہمارے لیے بہتر تھیں، فلفل کرنا پڑیں. اس کے بارے میں پلیز کچھ بتائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو اکنامی کو چلانے کے لیے اکنامک کنڈیشنز کو سدھارنا پڑے گا. جیسے ہم لوگ کاروبار کرتے ہیں تو کاروبار میں ہم لوگ چند چیزوں کو، اپنی ہی پراپرٹیز کو، اپنے کاموں کو دیکھتے ہیں کہ کہاں کہاں ہم لوگ چیزوں کو بینیفٹ لا سکتے ہیں، پروفیٹیبل لا سکتے ہیں. چند پروجیکٹس ایسے ہیں جو پروفٹ میں آ سکتے ہیں. مثال کے طور پہ پی آئی اے اتنے ڈیپتھ میں چلا گیا ہے، میرے اندازے کے حساب سے آج اس کا ٹوٹل ڈیپتھ $2.5 بلین ہوگا. تو اتنا ڈیپتھ کور تو ہو ہی نہیں سکتا. تو جب تک اس کو کوئی بہت زیادہ فاسٹ ڈیسیشن نہ لیا جائے تو کام ہوگا نہیں. نمبر 1. نمبر 2، آپ نے آئی ایم ایف کے بارے میں کہا، تھوڑی سی جب گورنمنٹ نے چلانی ہے تو تھوڑی سی حکمت کے ساتھ کام کرنا پڑتا ہے. میں آپ کو ذرا کھل کے بات کر رہا ہوں. اگر افغانستان کا مسئلہ شاید اگر حل نہ ہوتا اور امریکن سولجرز آج بھی وہاں پہ اگر موجود ہوتے تو شاید ہمیں آئی ایم ایف میں اتنا پرابلم نہ ہوتا جتنا آج ہمیں پرابلم اٹھانا پڑا ہے. یہی تو وقت تھا کہ اتنے سالوں سے وہ لوگ کھیل رہے تھے، آج وقت آیا تھا کہ ہم لوگ ان سے کھیل سکتے تھے، لیکن ہم لوگوں نے کھیلا نہیں بلکہ اور کھیل کو اور خراب کر تھوڑا سا دیا. پولیٹیسائز یا ہم کیا تھوڑی سی فلاسفیکل بات کیا کریں، لیکن آپ نے ایک ذکر کیا پی آئی اے کے حوالے سے. تو یس، ابھی جو ای سی سی کی میٹنگ ہوئی ہے پرائیویٹائزیشن کے حوالے سے، تو پرائیویٹائزیشن کی جو ایک لسٹ ہے اس کے اندر پی آئی اے کو شامل کیا گیا ہے، اور اب آنے والے دن ہوں گے تو یقیناً پی آئی اے کو بھی پرائیویٹائز کیا جائے گا. تو تمام جو یہ ڈیٹ کے مسائل ہیں وہ یقیناً حل ہوں گے. پی آئی کے پاس اتنے ایسیٹس بھی پڑے ہوئے ہیں نا، تو اس کو کوئی بھی اسمارٹ وے میں اگر کرے تو گورنمنٹ کو بھی کچھ فائدہ ہو جائے گا. اور اگر 2.5 بلین کا اگر اس کا لاس پڑا ہوا ہے یا ڈیپتھ پڑا ہوا ہے تو وہ سب کور ہو سکتا ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ اگر کوئی اچھی پارٹی آئے، کوئی لوکل پارٹی آئے، یا مثال کے طور پہ قطر ایئرویز آ جائے یا ایمریٹس ایئر لائن آ جائے، اس کے بدلے میں اگر کوئی پاکستانی کوئی بڑی پارٹی آ جائے تو پاکستان کو اس کا فائدہ بہت زیادہ ہوگا ان شاء اللہ تعالیٰ. کیونکہ آج ٹریول کرنے والے لوگ بہت ہیں، دنیا بھر میں ٹریول کرنے والے لوگ آج بہت زیادہ ہو گئے. آج ٹکٹوں کے پرائس ہائر ہو گئے، اس کے باوجود بھی آپ دیکھیں آج فلائٹوں میں جگہ نہیں ملتی، سیٹیں نہیں ہیں. آپ لوکل تو بالکل سیٹیں نہیں ہیں، اور انٹرنیشنل میں بھی بہت کم سیٹیں ملتی ہیں. کئی دنوں تک بلکہ مہینوں تک اب تو سیٹیں نہیں مل رہی ہیں. اگر آپ ایمریٹس ایئر لائن میں دیکھیں، آپ قطر ایئرویز میں دیکھیں. اور پاکستان تو اتنی پرانی ایئر لائن ہے، اتنے لوگ، اتنے ایکسپرٹ لوگ وہاں موجود ہیں. اور سب سے زیادہ دکھ اس بات کا ہوتا ہے کہ آج ہماری سول ایویشن بالکل بند پڑی ہوئی ہے. مجھے لگتا ہے کہ چند سالوں کے بعد ہمیں شاید پی آئی کے پائلٹ نہ ملیں. ویگن کے پائلٹ ڈرائیور تو ملیں گے لیکن پی آئی کے پائلٹ شاید نہ ملیں. کوئی اس کے اوپر دھیان ہی نہیں دے رہا. حالانکہ میں نے بہت سارے چینلز پہ یا بہت سارے بڑے لیول پہ میں نے اس بات کو اٹھایا کہ خدا کے لیے سول ایویشن کے کام کو آگے بڑھاؤ، سول ایویشن کی چیزوں کو آگے بڑھاؤ. بچوں کو، ہمارے بچوں کو جتنا ہو سکے اتنا پائلٹس کا کام آگے بڑھاؤ. اگر ہمارے بچوں کو یہ سارے جابس، اگر یہ سارے کام کریں گے نہیں تو آپ مجھے بتاؤ کہ جو پاکستان کے جو بیسٹ پائلٹس ہیں، دنیا کے اندر بیسٹ پائلٹس پی آئی اے کے پاس ہیں، اور یہ جب انتقال کر کے یا یہ دنیا سے پردہ کر جائیں گے تو اس کے بعد ہمارے پاس نئی نسل کیا کرے گی؟ رائٹ، کیا کرے گی کام؟ بالکل صحیح آپ نے کوشچن ریز کیا ہے. ساتھ ساتھ ابھی ہمارے ساتھ اوور کال عثمان شوکت صاحب موجود ہیں، ان کو خوش آمدید کہیں گے. آپ اکانومکس اینڈ فائنینشیل انالسٹ بھی ہیں، فارمر پریزیڈنٹ ہیں انٹرپرنور آرگنائزیشن کے. السلام علیکم، ویلکم ٹو دا شو عثمان. جی وعلیکم السلام، تھینک یو ویری مچ. عثمان، سب سے پہلے یہ بتائیے، اکانومک کنڈیشن، اکانومک ریوائول کی بات کر رہے ہیں ہم، بات کر رہے ہیں گورنمنٹ جا چکی ہے، انٹرم سیٹ اپ آ گیا ہے. وہ جو ایک ریزرویشنز تھی، ایشوز تھے، یا وہ اکانومک ایک ٹرموائل بننے کے خطرات تھے، وہ سب اوور ہو چکے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں اب ہم کہاں کھڑے ہیں؟ اور لاسٹ گورنمنٹ کے جو انیشیٹوز تھے کافی ان پاپولر، تو انہوں نے سیاست کو سائڈ میں رکھ کے ریاست کے بارے میں سوچا. پلیز ذرا بتائیے ہمیں ڈیٹیل میں. جی تھینک یو فار ہیونگ می آن دا شو اینڈ آئی اپریشیٹ دی اپرچونیٹی. بہت شکریہ آپ کا. یہ بہت ایک ضروری بات ہے جس کو ہمیں ڈسکس کرنا چاہیے کہ اس وقت ہماری اکنامک کنڈیشن جو ہے وہ کس طرف جا رہی ہے اور ہمیں آگے وے فارورڈ کیا کرنا ہے. پچھلی گورنمنٹ کی اگر بات کی جائے تو پچھلی گورنمنٹ نے اپنی ٹینیور کے دوران اکنامک ریوائول کی بھرپور کوشش کی. ظاہر ہے ان کے پاس اس طرح سے لیوریج نہیں تھی چیزوں کو چینج کرنے کی ڈیو ٹو آئی ایم ایف، اور ہم نے بجٹ میں بھی یہی دیکھا کہ وہ آئی ایم ایف کے بجٹ آیا. لیکن انہوں نے ریاست تو بچانے کی کوشش کی لیکن ساتھ ساتھ تھوڑی سیاست بھی بچائی گئی، کیونکہ کچھ جو ٹف ڈیسیجنس تھے دیٹ ہیڈ ٹو بی ٹیکن، جو ہم سب کو معلوم ہے کہ ہمارے اکنامک ریوائول کے لیے بہت ضروری ہیں، وہ ابھی بھی نہیں دیے گئے. فار ایگزامپل ہمارا ٹیکسیشن سسٹم جو ہے وہ ابھی بھی وائڈن نہیں ہو پایا. ہماری جو ابھی بھی پاور سیکٹر کے مسائل ہیں، سرکولر ڈیٹ کے مسائل ہیں، وہ جو کہ تو موجود ہیں.
اس کے علاوہ جو ہماری پرائیویٹائزیشن ہے آف اسٹیٹ اون انٹرپرائزز جو ایک بہت بڑا ہمارا اکنامک ٹرموائل کا ریزن ہے اس وقت, اور ہماری ایک سرمایہ کی بہت بڑی ویسٹیج کی سورس بنتا ہے, وہ بھی نہیں لیے گئے. تو یہ ساری چیزیں اب ہمیں آنے والی گورنمنٹ کو اس وقت جو انٹرم سیٹ اپ آ رہا ہے اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے. اینڈ آئی بلیو کہ پولیٹیکل گورنمنٹس کے لیے پولیٹیکل ڈیسیجنز لینا ٹف ہوتے ہیں. نو ڈاؤٹ یہ ڈیسیجنز جب ٹیکس نیٹ وائڈن کرنے کی بات کی جاتی ہے ایک بیک لیش آتا ہے, ہر کمیونٹی سے آتا ہے, لیکن وہ ہمیں ضرور کرنا ہے. اس دفعہ ٹیکس کے جو ہدف ہے وہ بھی 30% پلس کا ہدف انکریز کہا گیا ہے. وہ آپ کی ایگزسٹنگ ٹیکس بیس سے کبھی نہیں آ سکتا. وہ ہدف آپ کا آئے گا ہی جب آپ اپنا ٹیکس نیٹ وائڈن کریں گے اور مزید ٹیکس بیس کو ڈالیں گے. اب انٹرم گورنمنٹ کے پاس بہت اچھا موقع ہے, وہ چونکہ پولیٹیکل گورنمنٹ نہیں ہے وہ ٹف ڈیسیجنز لے سکتی ہے, انپاپولر ڈیسیجنز لے سکتی ہے. سیٹ اپ کے پاس, کیا انٹرم گورنمنٹ کے پاس وہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ پاورز ہوں گی جو کہ پرائیویٹائز کرنے کے لیے یا وہ ڈیسیجنز لینے کے لیے جو کہ ایک فل فلیج پاورفل گورنمنٹ لیتی ہے, وہ پاورز کیا اس گورنمنٹ کے پاس ہوں گی انٹرم سیٹ اپ میں؟ جی آئی بلیو اگر ہم اس کا تجزیہ کریں, جو گورنمنٹ ابھی بل لے کے آئی تھی اس میں بھی پاورز خاصی بڑھائی گئی ہیں کیئر ٹیکر سیٹ اپ کی, اور کیئر ٹیکر سیٹ اپ کو کافی حد تک امپاور کیا گیا ہے. اور یہ ساری چیزیں جو ہیں آئی بلیو کہ دیز آر ناٹ ڈیسیجنز دیٹ آر آلٹرنگ دا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان, کی جس میں آپ کو 2/3 میجورٹی اور پارلیمنٹ کی ایک اسٹیمپ کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے. یہ وہ چیزیں ہیں جو کئی دفعہ پارلیمنٹ اپروو کر چکی ہے اور صرف ان پہ امپلیمنٹیشن از ریکوائرڈ جو نہیں ہو پا رہی. تو آئی بلیو انٹرم کے پاس ول ہونی چاہیے, اور اگر ول ہے تو ضرور وہ یہ کر پائیں گے. رائٹ عثمان صاحب, آپ نے کچھ چیزیں جو ہیں وہ ہائی لائٹ کی کہ انیشیٹوز کافی کچھ اور بھی زیادہ پاپولر لیے گئے, ان پاپولر ڈیسیجنس کو جو ہے وہ نہیں لیا گیا. جیسے آپ نے پرائیویٹائز کے حوالے سے بات کی, ڈیٹ کے حوالے سے بات کی, ٹیکسیشن کے حوالے سے بات کی, ٹیکسز کے حوالے سے یہ ہمیشہ سے ایشو رہا ہے کہ ٹیکسز تو ہمارے بڑھ جاتے ہیں مگر ٹیکس بیس نہیں بڑھتا. ٹیکس بیس بڑھانے کے لیے کیا اقدامات ہونے چاہیے؟ اب کی بار تو ہم نے سپر ٹیکس بھی دیکھا, لاسٹ ایئر بھی دیکھا, اس ایئر بھی دیکھا, اور سپر ٹیکس میں پھر ایشوز اس کے اندر بھی اٹھ رہے ہیں. تو یہ پلیز ذرا واضح کیجیے کہ ٹیکس بیس کو بڑھانے کے لیے کیا آئی ایم ایف کی کنڈیشنلٹی ہوگی تو پھر ہم اسے فلفل کریں گے, کیا ہم اس کا ویٹ کر رہے ہیں؟ جی دیکھیے یہ بڑا اچھا آپ کا پرٹیننٹ سوال ہے, اور یہ ایک ریالٹی ہے جو ہم فیس کرتے ہیں اور کافی عرصے سے ہم ایک فیس کر رہے ہیں پرابلم کہ ہمارا ٹیکس نیٹ وائڈن نہیں ہو پا رہا. اس میں کئی سیکٹرز ہیں جو ہمیں معلوم ہے کہ جو ٹیکس نیٹ سے اس وقت باہر ہیں, ان کو ڈاکیومنٹ کرنے کی ضرورت ہے. آئی ایم ایف کی جو اس وقت شرائط ہیں ان میں ایک بہت بڑی شرط ڈاکیومنٹیشن آف اکانومی ہے. اس کی ایک مثال میں اگر آپ کے سامنے رکھوں, جس طرف اسٹیپ جس کو میں کہوں ان دی رائٹ ڈائریکشن ہے, جو ہم نے شروع کر دیا ہے, کہ اگر آپ آج کسی ریسٹورینٹ میں جاتے ہیں اور کھانا کھاتے ہیں, چونکہ پاکستان میں انفارچونیٹلی انڈائریکٹ ٹیکسیشن ہے, ڈائریکٹ ٹیکسیشن بہت کم ہے, سارا انڈائریکٹ ٹیکسیشن کا ہی برڈن ہے. تو انڈائریکٹ ٹیکسیشن میں اگر آپ کسی ریسٹورینٹ میں آ جاتے ہیں اور آپ کریڈٹ کارڈ سے پیمنٹ کرتے ہیں یا اپنے بینک کارڈ سے پیمنٹ کرتے ہیں تو آپ ٹیکس 5% ہے, اور اگر آپ کیش سے پیمنٹ کرتے ہیں تو آئی بلیو وہ 15% ہو گیا. تو اٹس اے بگ ڈفرنس فار سم ون جو کیش میں آپریٹ کرتا ہے اور ٹیکس نیٹ میں نہیں آتا, اور ایک جو گرے اکانومی ہے جس کی ہم بات کرتے ہیں اس کی ڈاکیومنٹیشن کی. تو اب اس کو انسینٹیوائز کرنے کی ضرورت ہے کہ جناب آپ اگر ڈاکیومنٹڈ اکانومی پہ آئیں گے, بینکنگ سیکٹر میں آئیں گے, تو آپ ایک ٹیکس نیٹ میں بھی آئیں گے اور آپ کو فائدے بھی ہوں گے. اگر وہ پہلے کہتے تھے کہ جی ہمیں ٹیکس نیٹ میں آ کے کوئی فائدہ نہیں ہوتا, تو اب ان کو واضح فائدہ نظر آنا شروع ہوگا. سیکنڈلی آئی بلیو کہ آپ کو تھوڑی سی ریشنلائزیشن کرنی چاہیے ٹیکس کی. سپر ٹیکس کی آپ نے بات کی, ہم نے پراپرٹی پہ بہت زیادہ ٹیکس دیکھا, ڈفرنٹ سیکٹرز میں جی ایس ٹی ہم نے دیکھا. نارملی ہم ٹیکس کو بڑھا دیتے ہیں اور اس سے ہوتا یہ ہے کہ جو ایگزسٹنگ بیس ہے اسی کو اسکویز کیا جاتا ہے. اگر آپ ٹیکس کو ریشنلائز کریں, فار ایگزامپل جی ایس ٹی کو آپ 5% کر دیں, اکراس دا بورڈ کر دیں, لیکن اس کے بعد زیرو ٹالرنس پالیسی پہ آئے اور آپ کہیں کہ جی اتنے لو ٹیکس بیس پہ ہم نمبرز بڑھائیں گے. آپ نے کوانٹٹی ورسز کوالٹی لینا ہے. اگر کوانٹٹی لے لیتے ہیں تو آپ کے پاس بہت زیادہ ٹیکس بیس آ جائے گا, اور وہ بے شک کم اماؤنٹ بھی ٹیکس کرتے ہو لیکن وہ کوانٹم بہت بڑا بن جائے گا. تو یہ کچھ اقدامات ہیں جو ہمیں فوری طور پہ کرنے کی ضرورت ہے فار وائڈننگ آف دی ٹیکس بیس. عثمان صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود رہیں. میں رفیق صاحب سے پوچھنا چاہوں گی, رفیق صاحب ٹیکس بیس بڑھانا ہے, یہ بڑا ضروری ہے کہ ٹیکس بیس ہمارا بڑھے. اگین میں یہی پوچھوں گی کہ آئی ایم ایف کی کنڈیشنلٹیز ہمارے پاس جب آئیں تو ہم نے چاہتے نہ چاہتے ہوئے بھی اس کو فلفل کیا, چاہے وہ ہمارے حوالے سے پاور سیکٹر کے ساتھ ہو یا پھر ڈفرینٹ اور ٹیرفس ہو. آپ سمجھتے ہیں کہ ٹیکس بیس کے لیے کیا آسانی ہے؟ دوسرا, ایک فکس ٹیکس رجیم اسٹارٹ میں انٹروڈیوس کی گئی تھی,
آپ کو یاد ہوگا, لیکن پھر وہ اتنی کامیاب نہیں ہوئی. تو کیا ریٹیلرز, کیا ریسٹورینٹس میں کھانا کھانا اور پھر اس کے بعد اس کو پے کرنا, کیش سے فائدہ اٹھاتے رہیں گے ایسے لوگ؟ سب سے بڑی چیز یہ کہ ہمارے یہاں مائنڈ سیٹ نہیں ہے شاید. ایک مرتبہ میں جب مجھے یاد آ رہا ہے کہ اسحاق ڈار صاحب نے یہ کام شروع کیا تھا اور مفتاح اسماعیل صاحب نے بھی یہ کام شروع کیا تھا کہ سب سے پہلے تو رجسٹر کر لو لوگوں کو, چاہے وہ پان کی دکان ہو یا چھوٹی دکان ہو یا بڑی دکان ہو, رجسٹر کر لو, چاہے تھوڑے سے اسٹارٹ کر لو. ایک مرتبہ اگر یہ کام اسٹارٹ ہو جائے گا تو میں سمجھتا ہوں کہ جب لوگ رنگ میں آ جائیں گے نا تو یہ کام بڑا آسان ہو جائے گا. آج آپ یورپ چلے جاؤ, آج آپ دبئی چلے جاؤ, اب لوگ سسٹم میں آ گئے. آپ چیزوں کو سسٹم میں ڈال دو, سسٹم آ جائے گا, خود بخود آپ کا کام ہو جائے گا. سسٹم کو آرگنائز کرو, سسٹم کو سسٹم کے ساتھ چلنے دو, سسٹم خود چلے گا اور یہ کام کر کے دے گا. اگر سسٹم کو آپ خراب کر دو گے نا, کہیں پہ بھی بے قانونیت یا لاپرواہی یا حکمت کے ساتھ کام نہیں کرو گے تو چیزیں خراب ہو جائیں گی. اس کے بعد آپ کو یہ رنگ کو دوبارہ واپس لانے میں آپ کو بہت مشکل ہوگی. صرف سسٹم کو آرگنائز کرو, کام خود بخود ہو جائے گا, میں سمجھتا ہوں. رائٹ, سسٹمیٹک وے میں ہونا چاہیے تاکہ کام لوگوں کو پراپرلی رجسٹر کرو, رجسٹر کر لو, چاہے 1000 روپے دے مہینے کا, مجھے اس سے پرابلم نہیں. ایک مرتبہ وہ رجسٹر ہونا چاہیے, چاہے وہ نائی کی دکان ہو یا پان کی دکان ہو. ایک مہینے کا چاہے 1000 روپے ہی دے, ایک مرتبہ سسٹم آ جائے گا. جب وہ دے گا نا, یہ ٹیکس کلچر ہونا چاہیے, سب کو ٹیکس دینے کی عادت ہونا چاہیے. سسٹم کے بغیر کام نہیں چلے گا. عثمان صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ یہ بتائیے کہ ٹیکس سسٹم ہمیشہ سے ٹھیک کرنے کی بات کی جاتی ہے. اس بار کا ٹارگٹ بھی بہت زیادہ ہے ہمارے پاس, 9.45 سم تھنگ ٹارگٹ سیٹ کیا گیا ہے ٹریلینز کے حوالے سے. اب آپ یہ بتائیے کہ اتنا 9.45 بلین ہم کلیکٹ کر پائیں گے, اور کیا اس سسٹم کے اندر سے جو ہمارا ٹیکس بیس بڑھانے کا ٹارگٹس ہے وہ اچیو کر پائیں گے؟ کیونکہ لاسٹ بھی ہم نے یہ دیکھا تھا کہ سپر ٹیکس کے حوالے سے اگر بات کریں تو ہی ممکن ہوا تھا, ادروائز کافی ایشوز آ گئے تھے. جی جی بالکل, یہ ایک مشکل ٹاسک ہے. ڈیفینیٹلی یہ ایزی نہیں ہوگا گورنمنٹ کے لیے اس کو اچیو کرنا, لیکن ناممکن بھی نہیں ہے. اور اس دفعہ یہ ایک آپ کہہ سکتی ہیں کہ آئی ایم ایف کا جو پریشر ہے وہ گورنمنٹ کو شاید اس کی طرف مزید دھکیلے, جو شاید ہم پولیٹیکل ول کی بات کرتے ہیں کہ نہیں ہوتی, لیکن وہ اس دفعہ آئی ایم ایف کی بجٹ میں ہم نے دیکھ لیا, اور اس وقت جو اکنامک کنڈیشنز ہیں اس کے مطابق ہم افورڈ نہیں کر سکتے کہ ہم یہ اقدامات نہ لیں. دیکھیں بالکل میں ایگری کروں گا, جو اقدامات کہے گئے وہی ہمیں کرنے پڑیں گے. اس میں سب سے پہلے آپ ٹیکس بیس کو وائڈن کرنے کے وہ سیکٹرز کو آئیڈینٹیفائی کیجئے. جس طرح ہمارا ایک بہت بڑا ریٹیل سیکٹر ہے جو آؤٹ آف ٹیکس نیٹ ہے. پی او ایس کی بات کی جاتی ہے, پوائنٹ آف سیل کی. آپ دیکھ لیجئے پاکستان میں پوائنٹ آف سیل کہاں ہیں, کتنے ہیں, اور اس پہ کس طرح ڈاکیومنٹیشن ہوتی ہے. اسی طرح آپ کے ایک بگ پارٹ آف یور ایگریکلچر سیکٹر, بگ پارٹ آف یور ریل اسٹیٹ سیکٹر, بگ پارٹ آف یور ایس ایم ای سیکٹر از آلسو آؤٹ آف دا ٹیکس نیٹ. ان سب کو جب آپ اقدامات لیں گی تو یہ ایک کوانٹم بنے گا, اور ٹیکس کی جو ہمارے فگرز ہیں وہ ہمیں حاصل کرنے میں مدد ملے گی. رائٹ, ایف ڈی آئی کے حوالے سے بات کریں عثمان صاحب, آپ نے یہ دیکھا ہے کہ ایف ڈی آئی ابھی جو تھوڑا سا مائننگ کے حوالے سے ایک زبردست کانفرنس دیکھی گئی اسلام آباد میں, جس میں پرائم منسٹر صاحب اور تمام ہائی اپس نے شرکت کی, اور ساتھ ساتھ جو ہمارے پاس ایک اچھی سی انویسٹمنٹ سعودی عرب کے حوالے سے, سعودی عرب کی جانب سے دیکھی گئی ہے, وہ بڑی زیادہ خوشائن بات ہے. اس کے بارے میں بتائیے. اور دوسرا یہ کہ ریکوڈک کے ساتھ ساتھ جو چل ہی رہے تھے یہ تمام چیزیں مائننگ کے حوالے سے, تمام جو اقدامات ہیں, آپ کیا دیکھتے ہیں فیوچر میں؟ جو ایک پرسیپشن بلڈ اپ ہو گیا تھا پاکستان کا, تھوڑا سا ایک آئسولیشن کی طرف پاکستان آ گیا تھا, اب تمام چیزیں سیٹل ڈاؤن ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں آپ کو؟ جی, یہ ایک بہت امپورٹنٹ بات کی آپ نے کہ ایف ڈی آئی جو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہے وہ ہمارے ملک کے لیے بہت اس وقت ضروری ہوتی جا رہی ہے. ظاہر ہے ہم زر مبادلہ کمانے کی کوشش کر رہے ہیں, ایکسپورٹ کو بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں, اور یہ جو ابھی گلف کنٹریز کے ساتھ معاہدے ہوئے ڈفرینٹ سیکٹرز میں, جو کانفرنس ہوئی اسلام آباد میں, یہ ایک بہت امپورٹنٹ اسٹیپ تھا. اینڈ آئی بلیو کانفیڈنس بلڈنگ کے لیے یہ بہت ضروری تھا کہ پاکستان از اوپن فار بزنس, پاکستان از ریڈی فار بزنس, اور دنیا کو یہ دکھایا گیا. لیکن یہ جو معاہدے ہمارے ہوئے ہیں ڈفرینٹ سیکٹرز میں ہوئے ہیں, ان کو اب سیکیور کرنے کی ضرورت ہے. جو پرابلم ہم نے پاسٹ میں بھی دیکھا, ریکوڈک پہلے بھی آیا, ہم نے کئی دفعہ یہ بات سنی کہ پاکستان کی اب کایا پلٹنے والی ہے, پاکستان کے پاس ذخائر آ گئے ہیں, پاکستان کے پاس آئل آ گیا, لیکن پھر ہم کوئی اس پہ ڈیولپمنٹ نہیں دیکھتے.
आगे हमें उस पर कोई फर्दर प्रोग्रेस नजर नहीं आती। उसकी एक बहुत बड़ी वजह यह है कि जो फॉरेन इन्वेस्टर है उसको सिक्योर करने के लिए आपको एक वन विंडो ऑपरेशन, एक ईज ऑफ डूइंग बिजनेस देनी पड़ेगी। और जब तक आपके तमाम स्टेक होल्डर्स ऑफ द सिस्टम, चाहे वो जुडिशरी हो, चाहे वो गवर्नमेंट हो, चाहे वो ब्यूरोक्रेसी हो, जब सारे लोग मिलकर उसको फैसिलिटेट नहीं करेंगे तो इन्वेस्टर हमेशा से अनसर्टन रहेगा और वो नहीं आएगा। तो हमें ये इंश्योर कराना है कि अब उनको हम एक सिक्योर एनवायरनमेंट दें टू ब्रिंग दिस इन्वेस्टमेंट्स। अब ये जो हमारी नई SIFC का इदारा बनाया गया और उसको जो पावर्स दी गई हैं, ये बहुत स्वीपिंग पावर्स हैं। अगर इन पावर्स का सही तौर पे इस्तेमाल कर लिया जाए तो आई बिलीव कि ये बहुत हद तक वो फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो आके हमारे मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स में स्टक हो जाती थी, करप्शन की नजर हो जाती थी और फिर आ ही नहीं पाती थी, वो आ सकेगी अगर इसको इन लेटर एंड स्पिरिट इंप्लीमेंट कर दिया जाए। तो आई बिलीव डेफिनेटली जो चार्टर ऑफ इकोनॉमी की बात हो रही है कि अब सारे स्टेक होल्डर्स ये रियलाइज कर चुके हैं कि पाकिस्तान है तो सारी आपकी मामलात चलेंगे, आपकी इकोनॉमी चलेगी, आपकी सर्वाइवल होगा। तो वी नीड अ चार्टर ऑफ इकोनॉमी। अलॉन्ग विद दैट ये जो हमने इदारे बनाए हैं, ये जब तक सेफ गार्ड इन्वेस्टमेंट को, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को और फॉरेन इन्वेस्टर को एक सेफ इन्वायरमेंट देंगे तो आई बिलीव ये एक कॉन्फिडेंस बहाल होता जाएगा। SIFC को बिल्कुल, SIFC काउंसिल जो है काफ़ी क्रेडिट जाता है उसको, ये तमाम जो इन्वेस्टमेंट की गई है और एक जस्ट सर्टन सी कोशिश की गई और उसके बाद ये बड़े ज़बरदस्त रिजल्ट्स फ़ौरन ही आ गए। आने वाले दिनों में भी एक्सपेक्टेशन है कि अच्छे रिजल्ट्स आएंगे। थैंक यू सो मच उस्मान शौकत साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे, काफ़ी डिटेल एनालिसिस। मैं अगेन रफ़ीक साहब से ही पूछूंगी, फिर मैं फातमी साहब से भी पूछना चाहूँगी। रफ़ीक साहब, सबसे पहले ये बताइए कि SIFC ये काउंसिल बनाई गई, इस काउंसिल का मकसद ये था कि इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करना है, FDI को अट्रैक्ट करना है। मुल्क के हालात जैसे भी हों लेकिन हमें मुल्क को चलाना है, आगे बढ़ाना है चीज़ों को। आप कैसे समझते हैं SIFC के थ्रू एग्रीकल्चर के पर्सपेक्टिव से भी, और दूसरा ये कि जो अभी माइनिंग के अंदर इन्वेस्टमेंट आई है तो ये कैसे दिखाई दे रही है? देखिए, आपने जैसे फरमाया कि मुल्क के हालात कैसे भी हों तो कोई भी नहीं आएगा। मैं भी नहीं जाऊंगा, शायद किसी मुल्क में कैसे भी हालात हो तो नहीं जाऊंगा। जब तक सिक्योर और अच्छे और खूब अच्छे माहौल नहीं होगा कोई भी नहीं आएगा। आप बाजरा भी आप बिल्डअप करना पड़ता है ना हमें अपने मुल्क का। दैट्स द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। वो एक शेर है ना कि खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या। अपने आप को पहले बुलंद करो ना, बुलंद करो, खुद ब खुद लोग आएंगे। ऐसा मुल्क है पाकिस्तान, ऐसा मुल्क पूरी दुनिया में कहीं नहीं। मैं कई बार आ रहे हैं ना लोग, अब गल्फ कंट्रीज आए ना चल के। ये तो वो आए जो या तो मजबूरी में आए या मोहब्बत में आए या तुम्हारे कोई कनेक्शन की वजह से आए हैं। असल में लोग नहीं आ रहे। असल में लोग, हम लोग तो फील्ड के लोग हैं, हम लोग मतलब कारोबारी लोग हैं, हम लोग तो मार्केट के अंदर बैठे रहते हैं ना दिन रात, तो हमें पता होता है कि किस तरह से लोग आ रहे हैं। थोड़ा सा माहौल अच्छा कर दो। जैसे आपने गोल्ड माइन की बात की, मैं रफीक साहब की बात से अग्री करती हूँ। बड़ी अच्छी बात की कि यहाँ पे ताल्लुकात, यहाँ पे मोहब्बत, यहाँ पे फ्रेंडशिप एग्री करते हैं कि पाकिस्तान में वो लोग मौजूद हैं जिनकी वजह से वो इन्वेस्टमेंट करते हैं यहाँ के। तो ये परसेप्शन हमें दुरुस्त करने की ज़रूरत है। हमारे मुल्क के हालात ऐसे हो गए थे कि सब नहीं आ रहे थे, अब वापस आना शुरू हो गए हैं, तो इसमें कोई ना कोई तो बात है जिसका अंदाज़ा लगाना ज़रूरी है। एक और चीज़ है कि जैसे आपने रेगुलेटरी की बात की, बहुत आसान काम है, आपको कहीं जाने की ज़रूरत ही नहीं है। दुनिया में सोना ना बिके ऐसा कभी हो सकता है? आपके जहन में है? आप यहाँ पे सिर्फ आपके पास एक इतनी बड़ी माइनिंग है, एक गोल्ड रिफाइनरी लगा लो। इसी गोल्ड रिफाइनरी के अंदर आप गोल्ड रिफाइंड हो, पूरी दुनिया में आप बेचो। आज दुनिया का सबसे बड़ा बायर आपका पड़ोसी इंडिया है। इतनी बड़ी मार्केट है कि आप सोच नहीं सकते। गोल्ड की बहुत बड़ी इवन पाकिस्तान इज अ बिग मार्केट ऑल्सो। लेकिन आप लोग कुछ काम तो करो ना, काम आगे बढ़ाओ, सिस्टम के साथ, हिकमत के साथ काम करो, पाकिस्तान का काम उठना शुरू हो जाएगा। तो आप समझ रहे हैं जो हमारे पास ये गोल्ड रिफाइनरी की जो अभी ऑप्शन मौजूद हैं, क्योंकि अभी तो सिर्फ रेकोटेक आई है और अभी तो सिर्फ माइनिंग स्टार्ट होगी, तो रॉ नहीं जाना चाहिए, हमारे पास रिफाइनरी लग जाए यहीं पर। डेफिनेटली यस, यू नीड द रिफाइनरी। और रिफाइनरी बनाना कोई रॉकेट साइंस थोड़ी है। मैं आपको बना के दे सकता हूँ। मैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को आपके सामने, सबके सामने कहता हूँ, एक पैसा भी रखा मेरा हराम है। मैं आपको गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को सारा सिस्टम बना के देने के लिए तैयार हूँ। आप लोग बनाओ, अपने पैसे से बनाओ, चीज़ें बनाओ, और सबसे अच्छे से अच्छा और सस्ते से सस्ता काम मैं करा के दे सकता हूँ। करो ना काम, चीज़ों को आगे बढ़ाओ, हमारे मुल्क को आगे बढ़ाओ। आपकी स्टील मिल पड़ी हुई है, दुनिया आज पाकिस्तान के अंदर हाईएस्ट प्राइस स्टील के अंदर है। मैं कंस्ट्रक्शन का काम करता हूँ, डेवलपमेंट का, हाईएस्ट प्राइस है पाकिस्तान के अंदर। आपकी स्टील मिल बंद पड़ी हुई, क्यों? तो क्या गवर्नमेंट के लोग देख नहीं सकते? जो पुराने लोग आए थे वो कहते हैं हमने मुल्क को बचा लिया। हाँ। आपकी रेलवे की पटरी के अंदर आपको लकड़ी की पटरी निकलती है, आपने मुल्क को बचा लिया, सलाम है आपको। राइट, मैं फातमी साहब से पूछूंगी। फातमी साहब, फिर वो एक अग्रेशन और एक तरफ वो फिर डिबेट में निकल जाएंगे। आप प्लीज़ ये बताइए
کہ اسٹیل مل کے حوالے سے تو پرائیویٹائز کے جو ایشوز ہیں وہ تو کافی ویلڈ ہیں اور کافی عرصے سے یہ بات ہو رہی ہے. کوئی بھی ہو کسی نہ کسی طریقے سے اس کو پرائیویٹائز کر دیا جائے, تاکہ آپ نے بھی آپشنس دیے تھے ہمارے پاس کہ سیکٹر وائز اس کو بنا دیا جائے, نہ کہ اس کو ایک پورا ایک جائنٹ ایلیفنٹ جو ہے وہ سیل کیا جائے یا اس کو بس ایک بائسیکٹ کر کے جو ہے وہ کر دیا جائے کام. آپ کیا سمجھتے ہیں اب جو کام ہو رہے ہیں, یعنی یہ اکانومک آؤٹ لک خاص کر انٹرم سیٹ اپ میں, وہ کیسے لگ رہا ہے؟ کیونکہ اب جو ڈیسیجنز جو انیشیٹوز ہیں, آگے نیو ٹرانچ بھی آئے گی. آپ نے غلط سوال مجھ سے کر لیا, لیکن بہرحال یہاں بیٹھ کے جواب دینا پڑتا ہے. انٹرم سیٹ اپ کا یہ کام نہیں ہے جو ہم ان سے مانگ رہے ہیں. انٹرم سیٹ اپ صحیح معنوں میں ان کا کام الیکشن کرا کے چلے جائیں. جو گورنمنٹ آئے گی یا جو گورنمنٹ چلی گئی وہ ذمہ دار ہے اس کی. جو چلی گئی وہ ذمہ دار ہے, انہوں نے کام کیا, اور جو آئے گی وہ ذمہ دار ہوگی. تو پہلے تو یہ طے کرے, جیسے پردیسی صاحب نے بہت اچھی بات کی کہ آپ کے پاس کسی چیز کی کمی نہیں. مطلب آپ روئیں گے جب آپ کے پاس کمی نہیں. لوگ آ جاتے ہیں, اچھا آنے میں بھی کوئی دشواری نہیں, انویسٹمنٹ کے لیے ہر وقت لوگ آنے کے بعد دروازے سے لوٹ جاتے ہیں. تو یہ دروازے سے اندر تک کے کمرے کی آپ کو ریسرچ کرنی کہ کہاں کہاں گڑبڑ ہے, وہ صحیح کر دیں. میں غلط تو نہیں کر رہا سر؟ یعنی ایسا نہیں ہے, اس سے پہلے بھی, آج سے 50 سال پہلے بھی انویسٹمنٹ آ رہی, 20 سال پہلے بھی آئی, 10 سال پہلے, کیونکہ پاکستان ایک اتنا قیمتی ملک ہے اپنی جغرافیکل کنڈیشن کی وجہ سے, اپنے موسم کی وجہ سے, اپنی ایگریکلچر کی وجہ سے, اپنے نوجوانوں کے 60% آبادی کی وجہ سے, کہ دنیا پوری ہمیں للچائی ہوئی نظروں سے دیکھتی ہے اور دروازے تک آ کے ہاتھ ملانے کے بعد مایوسی سے واپس لوٹ جاتی. یہ پورشن اگر آپ نے صحیح کر دیا, جیسے ٹیکس کی بات آپ نے فرمائی کہ جناب عالی ٹیکس وصول کرنا اگر پوری دنیا میں, تو ہمارے لیے اتنا بڑا پرابلم کیوں کہ IMF کنڈیشن لگا رہا, زبردستی کر رہا, مار رہا, پچھلا, مطلب کوئی ہم 6ٹھی صدی میں زندہ ہیں, 8ویں صدی میں, 21ویں 22ویں صدی 23ویں صدی میں زندہ, اور ابھی ہم. تو میں یہ کہہ رہا ہوں, آپ کی بات بالکل صحیح ہے, اکانومی کی حالت بظاہر بہت اچھی نظر آئے, لیکن انویسٹمنٹ کی جو بنیادی شرط ہے کہ جب وہ آدمی اندر آتا ہے آپ کے ملک میں, تو وہ ہر لمحے ریڈ کارپیٹ چاہتا ہے. آپ کے ہاں ہر لمحے ریڈ فائل موجود ہوتی, ایک ID کارڈ بننا ہے, ایک بینک اکاؤنٹ بننا ہے, ایک GST بننا, یہ بالکل جو بنیادی چیزیں ہیں, یعنی جو دنیا جہاں میں کاؤنٹر پہ کھڑے ہو کے ہاتھ کے ہاتھ یا بعض وقت ٹیلی فون پہ ہو جاتا ہے, وہ آپ کے ہاں بعض وقت مہینوں. تو نتیجہ یہ ہے کہ ہم تو اس لیے برداشت کرتے ہیں, اب اس ملک کے رہنے والے اگر نادرا والوں میں 2 مہینے دوڑا دیں گے, دوڑ جائیں گے, باہر والے نہیں دوڑیں گے. تو وہ اگر میں ہمیشہ کہتا ہوں, جیسے ٹیکس ہے, میں آپ سے کہہ رہا ہوں, اچھا یہ بڑی ایک الگ بات کہی ہے فاطمی صاحب. ایک طرف ہم کہتے ہیں کہ نادرا کا نظام جو ہے وہ انٹرنیشنل لیول کا ہے, نہیں میں کسی بھی نظام کی بات کر رہی ہوں کہ جو بھی آپ نے کہا کہ اگر آپ کاؤنٹر پہ آتے ہیں اور فٹافٹ جو ہے وہ اپنا کام کراتے چلے جاتے ہیں, تو دوسرے کنٹریز میں بھی سیکیورٹی چیک اینڈ بیلنس بہت زیادہ ہوتا ہے, یہاں بھی بہت زیادہ ہوتا ہے. ہم نے FATF بھگتا ہے, ہم 5 سال بلیک لسٹ میں رہے ہیں. دیکھیں سوال یہ گرے لسٹ میں, اگر سے فار ایگزامپل سیکورٹی سسٹم آپ کریں, باہر بھی یہاں بھی میں نے مان لیا, تو سوال پھر یہاں نہیں گڑبڑ ہونا چاہیے, کیوں گڑبڑ ہو جاتا ہے؟ آپ دیکھیں نا, دیکھیں مجھے کیوں آپ الزام دیں یا عوام کو کیوں الزام دیں؟ اگر کسی جگہ بم بلاسٹ ہوتا ہے تو وائی وی بلیم عوام؟ وی شوڈ بلیم دا پیپل ہو آر ریسپانسبل فار. میرا سا یعنی ذرا سخت ہے, ذرا سے تکلیف ہوتی ہے یہاں سننے میں, کانوں کو بھی سماعت کو بھی برا لگتا ہے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہمیں جس دن اپنی کمزوری پہ ہم نظر ڈال, جس کو اردو میں کہتے ہیں اپنے گریباں میں جھانک کے دیکھیں گے, مسائل خود بخود. ٹیکس آپ یقین کریں, میں آپ سے کہتا ہوں پردیسی صاحب, بہت بڑے کاروباری آدمی, ٹیکس دینا چاہتے ہیں لوگ, ہرگز نہیں بھاگتے ٹیکس دینے سے, لیکن آپ کا سسٹم اتنا تنگ کرتا ہے کہ وہ کہتا ہے بھائی خدا نخواستہ میں اس میں پھنس گیا نا تو میرے جان کی بلا آ جائے. تو میں آپ پرائیویٹائزیشن کی بات کر رہی, میرا خیال 40 سال سے تو میں سن رہا ہوں پرائیویٹائزیشن کہ اسٹیل مل PIP, ارے بابا کہاں ہے تو کرو نا. اس سے پہلے بھی آپ حکومت پہ تھے, پھر دوسری حکومت آئی, پھر تیسری آئی جو کولیپس کر گئی, پھر چوتھی آئی. کیا ایک بات یہ بتائیے مجھے کہ کیا ہم میں سے کسی نے 22 کروڑ میں سے جا کے ریفرنڈم کیا کہ نہیں صاحب خبردار جو PIA کو آپ نے پرائیویٹ, ایسا تو نہیں کیا نا. آپ ہی کرنے والے ہیں, آپ ہی نہیں کر رہے. تو وائی وی بلیم اینڈ وائی وی ڈسکس دوز تھنگس جو ہمارے بس میں ہی نہیں ہے. یہ اسٹیل مل کی جو آپ نے بات فرمائی, شرم کی بات ہے, یعنی ون آف دا بگیسٹ اسٹیل مل وی ہیڈ ان آور کنٹری. یعنی جو اس وقت بھی میں آپ کو تو میں بچہ تھا جب لگ رہی تھی, اس وقت لوگ اعتراض کر رہے تھے کہ یہ نہ لگایا جائے کیونکہ اتنے بڑے سائز کی ہم سنبھال نہیں سکیں گے. مجھے اچھی طرح, اسٹوڈنٹ تھا میں, بھٹو صاحب کا زمانہ تھا, اسٹوڈنٹ تھا, ہم سے کہا جاتا تھا کہ ابھی یہ ذرا ہمارے حجم سے بڑی اسٹیل مل ہے, چھوٹی لگائیے, وچ واز آئی, ہم نے پروف کر دی. PIA اچھی پردیسی صاحب میرا دن بھر گھومتے ہی رہتے, دنیا ٹریول کرتے, بتائیے کہ PIA سے اچھی ہے جو آج ایمریٹ ہے وہ ہماری ٹرینڈ ہے. اچھا تو
अच्छा आप हमसे कह रही हैं, हम आपसे कह रहे हैं ब्लेम। अच्छा 22 करोड़ इसके हरगिज जिम्मेदार नहीं है, इसके जिम्मेदार वही लोग हैं जो हुकूमत में हैं पहले। आज दूसरी बात आपने सोने की कान की बात की मदनी, आप ये बताइए सोने के कान में कितने लोग आपके जियोलॉजिस्ट बैठे हुए हैं ना, सारे आपको या तो सेक्रेटरी मिलेगा, डिप्टी सेक्रेटरी मिलेगा, या कोई और इदारे का आदमी। अरे भाई उसका जिसका काम है उसको तो, ये कारोबार है, इनको दीजिए ना, पूछे जो कारोबार है। मतलब ये स्टेक होल्डर्स को बैठना पड़ेगा। परदेसी साहब मैं आपसे भी पूछना चाहूंगी कि जब कोई पॉलिसी मेकर्स जब पॉलिसी बनाते हैं तो उस वक्त स्टेक होल्डर्स को पॉलिसी मेकर्स के अंदर बैठना ज़रूरी है। जब पॉलिसी बन रही है उस वक्त बैठना ज़रूरी है। और साथ साथ जब कोई कंसिस्टेंसी की बात करते हैं हम पॉलिसी की, तो कंसिस्टेंट पॉलिसी जब भी हो सकती है जब सबकी एक मुतफ़िक़ा राय हो। आप क्या समझते हैं हम आने वाले दिनों में एक्सपोर्ट्स के हवाले से बात करें, क्योंकि हमारे पास एक ही सोल्यूशन है ना, एक्सपोर्ट्स बढ़ेगी तो तमाम मईशत जो है वो सुधर जाएगी, हमारी एम्प्लॉयमेंट के जो मसाइल हैं वो दूर हो जाएंगे, यही तरीक़ाकार है। रेमिटेंसेस हैं कुछ पोर्शन हमारी जो है वो एक्सपोर्ट्स है। आप इस जो एक्सपोर्ट्स पॉलिसी है इसके लिए क्या नुक्ता नज़र रखते हैं, क्या आपके जहन में जो है वो एक पॉलिसी के हवाले से है? एक्सपोर्ट के लिए जितने भी मिनिस्टर्स जिस डिपार्टमेंट के हैं, जैसे फूड का है, आपकी डेट सखर के अंदर इतनी प्यारी हो रही है कि आप सोच नहीं सकते इसकी एक्सपोर्ट की। कभी आपने कभी एग्जीबिशन देखी? मैंने सऊदी अरब के कई मरतबा इनकी एग्जीबिशंस देखी है। आपकी यहाँ पे फ्रूट्स, आपके पास मैंगो आप देख लें, दुनिया का बेस्ट मैंगो है। कभी आपने अच्छी क्वालिटी की आपने एग्जीबिशन यहाँ पे देखी? नहीं देखी। फिश यहाँ पे समंदर खराब हो रहा है, कोई सोचने वाला इकोनॉमी तो बेतहाशा है हमारे पास। नहीं, आपके समंदर पूरा, आपका सीवरेज सिस्टम पूरा, ये जो फैक्ट्री वाला है ये सब उसमें क्यों नहीं रोका जाता? नहीं, मुझे बताएं क्यों नहीं रोका जाता? गवर्नमेंट क्यों नहीं रोकती? गवर्नमेंट कहते हैं हम लोग इतना काम करते हैं। आपने एक बात की कि ये जो इंटरिम गवर्नमेंट के लोग आए हैं, मेरी भी अब सफ़ेद दाढ़ी होगी, मेरी ज़िंदगी का एक तजुर्बा है, जो डिसीजन मेकर या जो मुजाहिद लोग हैं ना, जो काम करना चाहते हैं ना, वो काम कर जाएंगे। अगर ये प्राइम मिनिस्टर साहब अगर वाकई में दिल से चाहते हैं कि पाकिस्तान का काम कर जाए तो कर जाएंगे। आज आप सीएम ऑफ पंजाब की आप हालत देख लें, इतना सीएम ऑफ पंजाब पहले वाला काम नहीं करता जितना आज ये काम कर रहा है। क्यों? ये भी तो इंटरिम गवर्नमेंट से ही आया। तो आज अगर प्राइम मिनिस्टर साहब आए हैं, डिसीजन ले साहब, प्राइम मिनिस्टर होता है, मैं अपनी कंपनी का चेयरमैन होता हूँ, आई हैव द पावर टू डू समथिंग। अगर मैं करता हूँ, मुझे कौन रोकने वाला है? मुझे ये बताओ। मैं सिर्फ मेरे में चीज़ों को यूज़ करना है या मिस यूज़ करना है, सिर्फ अपनी फैसिलिटी को यूज़ करना है या इस फैसिलिटी के साथ मैं अपने मुल्क को भी कुछ दे के जाऊँ। अगर उसके दिमाग में अल्लाह ताला की तरफ से मिला है तो इसको यूटिलाइज कर लिया। अगर मुझे मौका मिले तो मैं तो कर जाऊँ, अल्लाह ताला के करम से करना चाहिए। हाजी साहब, ज़िंदगी एक ही मिली है, इसके बाद तो फिर कब्र में यही सुकून होगा ना कि मैंने ज़िंदगी में अपने देश के लिए, अपने दीन के लिए कुछ काम करके गया। तो अगर ऐसे ही चला गया तो मैं क्या जिंदा भी क्या हूँ और मरा हुआ भी क्या हूँ? मैं तो जिंदा भी फिर मरा हुआ हूँ। राइट, बड़ी आपने एक फिलोसफिकल अगेन कमेंट दिया है। मैं एफडीआई के हवाले से बात करना चाहूँगी। क्या समझते हैं आप, कौन से, अब आपको सिर्फ स्टील सेक्टर या मैं पीआईए के हवाले से बात नहीं करूँगी, लेकिन कैसे हमें एफडीआई को खासकर अट्रैक्ट करना चाहिए, क्योंकि हमारी नीड ऑफ द आवर भी है, हमें एफडीआई चाहिए, चाहे हम स्टॉक मार्केट की बात करें या डिफरेंट सेक्टर्स की। अगर आप एफडीआई की बात करती हैं ना, एफडीआई के लिए सारी इंडस्ट्रीज़ को आपको अपग्रेड करना पड़ेगा। जितनी भी इंडस्ट्री है ना आपकी, जैसे टेक्सटाइल की इंडस्ट्री तो आपकी ऑलरेडी अपग्रेड हो चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह। लास्ट गवर्नमेंट ने भी इसके बहुत सपोर्ट किया और माशाल्लाह काम अच्छा हो। इसी तरह दूसरी जैसी फूड आइटम्स है, आपकी फ्रूट्स है, आपकी फिशरीज है, इन सब चीज़ों को और ज़्यादा अपग्रेड करना पड़ेगा, तब जाके ये काम अच्छा हो जाएगा। और थोड़ा सा मार्केटिंग पे भी ध्यान देना पड़ेगा, जैसे आपने कहा ना कि एक्सपोज नहीं हुए, एग्जीबिशन नहीं हुए। बगैर मार्केटिंग के तो दुनिया का कोई काम सही मानों में हो ही नहीं सकता। हम लोग बगैर मार्केटिंग के अलावा तो हम लोग काम ही नहीं कर सकते। आज मैं जो भी हूँ अपनी मार्केटिंग की वजह से हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो मार्केटिंग को तो काम आगे बढ़ना। आपने स्टॉक एक्सचेंज की बात की, मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। इतना बड़ा स्टॉक एक्सचेंज जिसमें रोज़ के बिलियंस ऑफ रुपीज़ के कारोबार होते हैं, इनके पास पार्किंग भी नहीं है। वो रेलवे की ग्राउंड के अंदर अपनी पार्किंग करते हैं। तो गवर्नमेंट के, पाकिस्तान के जो लोग सुन रहे हैं, खुदा के लिए वहाँ पे इनको पार्किंग तो मुहैया करो, चीज़ें मुहैया करो, फैसिलिटीज़ मुहैया करो, खूबसूरत चीज़ें दो, बिल्डिंग हो तो अच्छी हो। आज आप पुलिस थाने में जाते हो, आज साहब आपको लगता है किसी कचरे खाने में गए हो। आप पुलिस थाना ऐसा बनाओ कि आदमी आए, इंफ्रास्ट्रक्चर और मज़ा आए, खुशबू आए, ऐसा कुछ थोड़ी है कि ना हो। और यहाँ पे अगर सिंध गवर्नमेंट के पास इतना भी पैसा नहीं है तो क्या करेगी? सिंध गवर्नमेंट ऐसा नहीं है कि पैसा नहीं है। आज सिंध गवर्नमेंट के पास इतनी चीज़ें पड़ी हुई हैं, वो हमारे साथ बैठे बंद कमरे में बैठे, मैं इनको लाखों नहीं, महीने के करोड़ों रुपए सिंध गवर्नमेंट को फ़ायदा हो।
हम इनको एडवाइस कर सकते हैं और प्रैक्टिकली एडवाइस कर सकते हैं। अगर वो समझ में ना आए तो मुझे बताए कि ऐसा भैया आप बेवकूफ़ आदमी हो। मैं आपको ऐसी ऐसी चीज़ें इनको सामने रख के दिखा सकता हूँ। प्लेट में हलवा बना के, तो एक मिसाल देते हैं ना, प्लेट में हलवा बना के हम इनको दे सकते हैं। हम बिज़नेस कम्युनिटी लोगों में इतनी अल्लाह ताला के करम से, हमारी तो कोई औकात नहीं, अल्लाह ताला के करम से हम लोगों में इतनी ताकत है, हम इन चीज़ों को आगे बढ़ा सकते हैं। और इन चीज़ों में अल्लाह ताला ने हमको तो अपने हिसाब से नवाजा है, जितना हमको नवाजा है इतना तो हम खा भी नहीं सकते। बहुत शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हम लोग चाहते हैं कि अब इस उम्र में आके अपने देश के लिए, अपने शहर के लिए, अपने मुल्क के लिए कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत काम अपने हिस्से का जो कर सकते हैं तो कर जाए इंशाअल्लाह ताला। और हमारा मुल्क, हमारा शहर हमारे मरने से पहले आबाद हो। हम लोग एक ही चीज़ चाह रहे हैं, हमारा शहर, हमारा मुल्क खुशहाली में आए। पाकिस्तान के खूबसूरत हो, नौजवान मज़ा आए। बहुत ह्यूमन कैपिटल मौजूद है पाकिस्तान के अंदर, डिग्रीज़ हाथ में हैं उनके, लेकिन एम्प्लॉयमेंट के इश्यूज़ हैं। आप समझते हैं कि एम्प्लॉयमेंट जनरेट करना यहाँ पे जो यहाँ पर इंडस्ट्रीज़ लग रही हैं, या हम कहेंगे कि जो एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन्स मौजूद हैं, उसके अंदर थोड़ा सा इशू ये आ रहा है आजकल कि हम एक्सपेंशन की तरफ नहीं जा सकती कंपनीज बिकॉज ऑफ द पॉलिसी रेट। आप क्या समझते हैं कि पॉलिसी रेट थोड़ा सा अब आने वाले दिनों में कंसिस्टेंटली कम होता हुआ दिखाई देगा? जब तक पॉलिसी सही मानों में नहीं होगी ना, काम नहीं होगा। आप सही मानों में, जैसे जो बड़े लोग हैं ना, वो खुदा के लिए आए, डिपार्टमेंट में जाके बैठ जाए। मैं दुबई में रहता था, शेख मोहम्मद कभी कभी अचानक सुबह को 8 बजे कभी इमिग्रेशन लाइन में आ जाते थे, कभी पुलिस में थाने में आ जाते थे, कहीं दूसरी जगहों पे चले जाते, और जहाँ पे सिस्टम सही होता था सलाम करते थे, जहाँ सिस्टम सही नहीं होता था उस सिस्टम को ठीक करते थे। तो बड़े लोगों का, मिनिस्टरों का और क्या काम है मुझे ये बताओ, प्राइम मिनिस्टर का और क्या काम है, कोर कमांडर साहब है उनके और क्या काम है? इनके यही काम है ना कि चीज़ों को आप सुधारो। आज यहाँ कराची के कोर कमांडर साहब है, कभी सिविल हॉस्पिटल में रात को 10 बजे जाके देखे तो सही लोगों के हाल क्या है, कभी जिना हॉस्पिटल में जाके देखे तो सही हमारी जवान बच्चियाँ बाहर रोडों पे सोई हुई हैं। कुछ तो कुछ करो यार, कुछ तो काम आगे बढ़ाओ। अगर कुछ भी नहीं कर सकते तो फिर जाओ अपने घर यार, किसी अच्छे लोगों को आने दो जो काम कर सके। जिनके पास पावर है वो पावर को यूज़ करो यार, मिस यूज़ क्यों करते हो? अपने पावर की फैसिलिटी को इतना इस्तेमाल क्यों करते हो? बिल्कुल। फातमी साहब, मैं आपसे पूछना चाहूँगी, फातमी साहब, गवर्नमेंट के हवाले से जो भी हुआ, जो इनिशिएटिव्स हुए, जो पावर टैरिफ में इंक्रीज़ था, चाहते ना चाहते बढ़ाए, पेट्रोलियम के प्राइसेस भी, अब हमारी जो कंडीशन है, ये सब कहना आसान है कि आप करते नहीं हो, या क्रिटिक्स करना सही है। जो कर रहा होता है काम उसको ही पता है कितने हाथ बंधे हुए हैं, कितने हाथ खुले हुए हैं, कैसे काम करना है। एक ब्रॉड लाइन होती है हमारे पास, इंटरनेशनली भी खिंची होती है, लोकली भी खिंची होती है। इसको मद्देनज़र रखते हुए आप ये बताइए कि आने वाले दिनों में जो डॉलर की एक डिप्रिसिएशन देखी जा रही है, आज भी देखी गई है और कंटिन्यूस एक है, लेकिन यही 300 का फिगर दिखाई दे रहा है, आने वाले दिनों में कुछ बेहतरी आ सकती है? बहुत बेहतरी है। देखिए, पॉलिसी रेट गिर जाएगा अनदर 1 साल में ज़रूर, कम से कम 2 पॉइंट। और मेरा अपना ख्याल है कि डॉलर की, क्योंकि देखिए जो रिज़र्व था आपके पास, जिसकी वजह से आप परेशान थे, वो काफ़ी हद तक आपके कंट्रोल में आ गया। सी पैक का सेकंड फेज़ आपके सामने ही है, जाते जाते प्राइम मिनिस्टर के साथ ही सब तय हुआ है। वो बहुत बड़ा इनिशिएटिव है। गवादर अब ऑलमोस्ट रनिंग है। रेकोडेक पे जो कनाडा से, और फिर उसमें सऊदी अरब ने जो इन्वेस्टमेंट की बात की है, ओरिजिनली तो वो कैनेडियन कंपनी है जिससे रेडिक, तो उससे तो मैं समझता हूँ कि मायूस नहीं होना चाहिए। लेकिन जो परदेसी साहब की शिकायत है वो बिल्कुल अपनी जगह बजा, और इनकी बल्कि प्रैक्टिकल है, मेरी तो थ्योरेटिकल होगी, क्योंकि ये भुगतते हैं दिन भर। तो वो चीज़ें हमें दुरुस्त करना चाहिए, क्योंकि खामी जब हम दुरुस्त करते हैं जब ही खूबियाँ हम में आती हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मुस्तकिल हम तनकीद करें, अच्छी बात है, लेकिन बताएं तो सही, ये बता रहे हैं, तनकीद नहीं किया इन्होंने, बताया इन्होंने। मैं ये कह रहा हूँ कि आने वाला वक्त बज़ाहिर मुझे अच्छा लगता है, क्योंकि जो आपके पास चाइना ने रोल ओवर किया है, जो सऊदी ने रोल ओवर, वो सहारा है। लेकिन इसमें जो सबसे अहम अलार्मिंग है वो ये कि जब उन्होंने पैसे रोल ओवर किए हैं तो ये भी आप समझ लें कि वो कर्ज़े ख़त्म नहीं हुए हैं। यानी अगर उस दौरान आपने उतने पैसे न कमाए तो वो रोल ओवर गले को आ जाएंगे आपके, है ना? तो ये मतलब मैंने आपसे कहा कर्ज इस साल की जगह अगले साल दी, तो अगले साल उस कर्ज की वैल्यू और मुसीबत बन जाएगी। वो चीज़ें अहम हैं। इन्होंने एक अकल का काम किया, ये अच्छा या बुरा। बहुत से लोगों को एतराज़ भी कि जाती हुई इंटर्म गवर्नमेंट को बहुत सारे इकानमी के हवाले से फैसले करने के इन्होंने पावर दिया है। शायद एक लिहाज से हो सकता, तनकीद भी की जा सकती है, लेकिन एक लिहाज से सही है कि अनसर्टेनिटी है पाकिस्तान में, तो पता नहीं क्या हो नहीं हो, तो बेहतर ये है कि जो वक्त उनको मिला वो काम करें। और उनका खुद ही कहना है, सीएम पंजाब इंटरिम सेटअप का हिस्सा है ना, तो काम कर रहे हैं, तो इस तरीके से यहाँ भी मैं ये कह रहा हूँ कि हमें उम्मीद अच्छी रखनी चाहिए, लेकिन सबसे ज़्यादा जो हमें तवज्जो देनी चाहिए वो ये है कि किसी तरीके से अपडेट चीज़ों को करें। जो बार बार ये परदेश साहब ने जिक्र किया है कि पूरी दुनिया अब दोस्ती यारी में खैरात तो दे देती है, काम नहीं करती है।
काम सिर्फ वही करता है जो आप जिसके म्यार पे इसीलिए आप आपको बिजनेस ढूंढना पड़ेगा, हाँ, आप बिजनेस तो के उसके बगैर लिए गुजारा आपको नहीं है। इंटरनेशनल मार्केट में बिजनेस ढूंढना होगा, जाना होगा, हंट करना होगा। इन्होंने मैंगो की बात की, बहुत अच्छी बात, पाकिस्तान से अच्छा कहीं नहीं होता, लेकिन हर जगह दूसरे मुल्क के पहुंचा। हमने बड़ी मुश्किल से चीन से थोड़ी सी इजाज़त ली है। अभी बहुत अच्छी इन्होंने ये किया है, रेड चिलीज को एक्सपोर्ट की दे दिया है इन्होंने, जी, जी, बिल्कुल। जो बहुत अच्छी। चाइना से आप MOU साइन हो चुका हैरान है। होंगे कि रेड चिली हमारे यहाँ वेस्टेज में चली जाती, ख़राब हो जाती, छोटी छोटी लोकल कंपनियाँ। अगर आप उसको, जो केमिकलाइज फॉर्मेशन है, मैं उसका एक्सपर्ट नहीं हूँ, लेकिन जो तरीक़ेकार है जिसकी वजह से मैं बताऊँ कि पाकिस्तान की मिर्चें बाहर नहीं जाती थी, क्योंकि इसके प्रूवन है कि सुर्ख मिर्च से कैंसर होता। तो वो एक तरीका है जिस प्रोसेस से गुजारते हैं, तो नहीं तो उस प्रोसेस से गुजार के आप बाहर एक्सपोर्ट करें। इतनी बड़ी फारिस्ट मार्केट है कि आप आराम से बैठ के बिजनेस कर सकते हैं। मैंगो है, इसी तरह आप कोशिश करें कि जो पाकिस्तान मीट है हमारे पास, हलाल हाँ, मीट है, अच्छा, बहुत सारी फिर चीजें हैं, फिर अगर हमारे फूड पास में ही जो है। एग्रीकल्चर है उसको कैसे एग्रीकल्चर कम इंडस्ट्रियलाइजेशन में हम तब्दील कर सकते हैं, वो करें, तो मेरा अपना ख्याल है कि बहुत बड़ी कोई दुश्वारी नहीं होगी। बहुत बड़ी दुश्वारी नहीं होगी इंशाल्लाह ताला। हम भी दुआ गो हैं कि आने वाले दिन बेहतर हो। मैं परदेसी साहब आपसे पूछना चाहूँगी, लेकिन मुझे टू दी पॉइंट आंसर चाहिए, मुझे फिलोसफिकल आंसर नहीं चाहिए। एक तो ये बात कि पॉलिसीज़ जब बनती हैं तो उस वक्त जो है वो अगर किसी सेक्टर के हक में हो रही हो तो वो सेक्टर के जो लोग हैं जो बहुत चीख रहे होते हैं वो खामोश हो जाते हैं, लेकिन बाद में जब दूसरे सेक्टर्स वाले रेस करते हैं कि भाई आपने कंस्ट्रक्शन को बड़े लेवरेज दे दिए, आप इस सेक्टर को भी तो दें, एक्सपोर्ट सेक्टर को दें, जो सेक्टर भी एक्सपोर्ट कर रहा है उसको ये लेवरेजेस मिलने चाहिए। इसके ऊपर प्लीज़ बताइए एक इक्वालिटी के हवाले से। अच्छा, जो भी फैसिलिटी मिलती तो मुल्क के लोगों को ही है ना, या शहर के लोगों को ही नहीं तो मिलती है वन ना। साइडेड होके क्यों ना मिले कि आज चलो भाई हम प्यार है हमें कंस्ट्रक्शन वालों से, तो आज मैं हम कहता उसको हूँ तो पॉलिसी फातमी दे साहब को देते हैं। अच्छी पॉलिसी मिल गई और मुझे नहीं मिली, कल मुझे आएगी। एक मरतबा पॉलिसीज अगर अच्छी आना शुरू हो जाएंगी ना तो इंशाल्लाह आना शुरू हो जाएंगी। एक पॉइंट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो मैं आपके तवसुल से ये मैसेज देना चाह रहा हूँ, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर काम करो हाजी साहब। जैसे आज गवर्नर साहब ने काम उठाया IT के ऊपर, ये काम तो मुस्तफ़ा कमाल साहब ने आज से कोई 20 साल पहले उठाया था और इस काम को दबा दिया गया। आज देखें इंडिया, आज अब इंडिया IT की बातें नहीं कर रहा, अब वो इससे आगे की बातें कर रहा है हाजी साहब। आज अब ये दौर आने वाला डिजिटल का है। अगर बड़ी बड़ी कंपनियां कोई 5 बिलियन या 10 बिलियन डॉलर्स की लेकर आएंगी तो वो मैट्रिक का बच्चा तो नहीं रखेंगे। उनको तो इंटेलिजेंस बच्चे चाहिए हाजी साहब, उनको तो स्मार्ट पीपल चाहिए। हमारे उस्ताद कहते थे कि बिल्ली वही पालना जो चूहा पकड़ सके, बाकी को लात मारो। तो उन्होंने बड़ी अकल की बात की थी कि स्मार्ट बंदे पैदा करो पाकिस्तान के अंदर, काम आसान हो जाएगा। नौजवान आपकी आज मिसयूज हो रहे हैं। आप मुझे बताओ, मुझसे ज़्यादा तो आप लोग तो मीडिया पे बैठे रहते हैं, सारा दिन देखते रहते हैं, क्या हो रहा है मुझे ये बताओ। मिसयूज हो रहे हैं, आप यूज़ करो ना, आप यूज़ करो ना, यूज़ करो ना। मेरी औलादें ख़राब हो रही हैं, मेरी नस्लें बर्बाद हो रही हैं, मेरा दिल इसलिए दुख रहा है कि मेरी नस्लें बर्बाद हो रही हैं। यूज़ करो ना, हम लोग आपका साथ देने के लिए तैयार हैं। हम लोग बिज़नेस कम्युनिटी जितनी भी है, वो किसी भी जमात से हो, चाहे पठान हो, पंजाबी हो, मेमन हो, गुजराती हो, जो भी हो, सारी कौम आपका साथ देने के लिए तैयार है। आप कल 14 अगस्त थी, कहीं पाँव रखने की जगह नहीं थी, सारी कौम आपका साथ देने के लिए तैयार है। आज भी पाकिस्तान को उठाने के लिए तैयार है। सिर्फ आप लोग सही डिसीजन लो, काम को आगे बढ़ाओ। अगर आपके तवस्सुल से एक नेगेटिव मैसेज दूँ, आप अगर आप नहीं नेगेटिव नहीं, हम नेगेटिविटी नहीं, PTV हमेशा पॉजिटिव बात करता है, पॉजिटिविटी फैलाता है। इससे फ़ायदा नहीं होगा। आप भले हम लोगों से चमचागिरी करा लो, इससे कोई फ़ायदा बहुत ज़्यादा नहीं होगा। चलें सर, फिर आप अगेन गुफ्तगू कहीं और चलाएगी। थैंक यू सो मच, आप हमारे साथ मौजूद थे, काफ़ी डिटेल एनालिसिस। फातमी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया तशरीफ़ लाया। आज के दिन हमने डिस्कशन की जिसमें FDI के हवाले से ख़ास कर हमने बात की। पाकिस्तान के पास FDI के बहुत सारे मौक़े मौजूद हैं। अब वक्त इस बात की है, ज़रूरत इस बात की है कि इस वक्त इसको ग्रैब कर लिया जाए। दैट्स इट। इस प्रोग्राम को वाइंड अप करेंगे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह।